बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वहीद और आप देख रहे हैं अपना 20 न्यूज़। आज हम मौजूद हैं भावलपुर सिटी में। जैसा कि बढ़ती हुई महंगाई की वजह से तमाम लोग परेशानियों को उनको सामना करना पड़ता है। पहले ही इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई, उसके बाद अद्वियात और डॉक्टर्स की जो फीस होती है, इसी की वजह से ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। जिन लोगों के वालिदैन बीमार है, जिनके बच्चे बीमार है, अब वो लोग तैयार हो जाएं, क्योंकि भावलपुर में एक बहुत खुशखबरी सुनाने जा रहे हैं। ये कौन है, मैं इनका तारुफ करवाता चलूँ। ये तारुफ के मोहताज तो नहीं है। हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद फयाज साहब मौजूद हैं। साबका प्रिंसिपल भी रह गए कायदे-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज से। इन्होंने 28 साल जो है खिदमत सर अंजाम दी और ये इस तरह के काम करते रहते हैं खुश दिली के साथ। तो आइए प्रोग्राम का आगाज करते हैं डॉक्टर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। हमारे देखने वालों को क्या खुशखबरी दे रहे हैं और ये जो लॉन्चिंग करने चाह रहे हैं, ये किन किन लोगों के लिए ये खुशखबरी है सर? वही साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आपने हमारे इस प्रोजेक्ट में आकर हेल्प की और हमारे पैगाम को आगे पहुंचाने के लिए आपने तकलीफ की। मेरा थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं बताना चाहूँगा। मैं 1992 में यहाँ एज असिस्टेंट प्रोफेसर मैंने यहाँ ज्वाइन किया और आई बिलोंग टू मुल्तान ख्वाजा फैमिली, और 28 साल से इस इदारे में असिस्टेंट एसोसिएट एंड प्रोफेसर रहते हुए मैंने यहाँ टीचिंग भी की और वेलफेयर काम भी किए, तुलबा के भी किए। और हमारी एक सोसाइटी थी पहले, पाकिस्तान सोसाइटी फॉर क्रॉनिक एलिमेंट वेलफेयर, जो रजिस्टर्ड 1996 में हुई थी। उसके फौरन में मैं 10 साल तक अपने कहीं काम करता रहा हूँ बगैर किसी फाइनेंशियल सपोर्ट के। और मेरी सर्विस को हुकूमती लेवल पे इस तरह एडमिट किया गया कि मैं 4 ज़िलाई कमेटी का मेंबर भी रहा हूँ, 2 सूबाई कमेटी का मेंबर रहा हूँ। उसके बाद मेरी जो असाइनमेंट है टीचिंग, वो इतनी बढ़ गई, थोड़ा सा ये काम पीछे पहुंच गया। लेकिन डायबिटीज़ के सिलसिले में, शुगर के मरीजों के सिलसिले में हमारी सर्विसेज जारी रही। मैं और मेरी जो क्लिनिक है, हम लोगों को डाइट चार्ट और बीमारी को कंट्रोल करने का तरीका, उनकी काउंसलिंग और उनके लिए रियायती टेस्ट की सहूलत मुस्तकिल देते रहे हैं। क्योंकि कभी इस बात का खासूसी प्रोपेगेंडा प्रमोशन नहीं की गई। अब चूँकि मैं रिटायर हो गया हूँ, अब मैं चाहता हूँ कि हमारा पैगाम हर जगह पहुँचना चाहिए। ये डाइट चार्ट और जो ना कमज़ोर बच्चों के लिए, कमज़ोर माओं के लिए, हामला ख़वातीन के लिए, दूध पिलाने वाली माओं के लिए, और ये जो बच्चे आजकल ओबीज़ हो रहे हैं उनके लिए मैं बना रहा हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह ये फ्री सर्विसेज पिछले तकरीबन 25 साल से जारी है। इसी की एक्सटेंशन में इसको बढ़ाते हुए हमने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जो कि डिफरेंट मुख्तलिफ डिजीज़ की सिलसिले में हम लोगों को हेल्प करेंगे। ये एक क्लिनिक का आमिन इजरा है, लेकिन इसका नाम मल्टी हेल्थ सर्विसेज है। यानी कि हम हर किस्म की बीमारी के लिए मरीज़ों को, गरीब मरीज़ों को, मुस्तकीन को, अवामुन्नास को हम उनको वेलकम कहेंगे, हम खुश आमदीद कहेंगे। और हमारी इस सर्विस पे, वहाँ पे जो बच्ची फ़ीस है वो एक बहुत नॉमिनल सी होगी। हमने 3 कैटेगरी रखी हुई हैं। उसमें एक है फ्री, वो मुस्तकीन के लिए है, और दूसरा है 50 रुपया, 100 रुपया। इससे अलावा हमारी कोई फ़ीस या पर्ची नहीं है। इस सर्विस का नाम ख्वाजा मल्टी हेल्थ सर्विसेज एंड डायबिटीज़ सेंटर है। क्योंकि डायबिटीज़ के सिलसिले में मैं अरसा दराज से काम कर रहा हूँ, तो वो मेरी हॉबी स्पेशली बन चुकी है। और अल्हम्दुलिल्लाह लोग आते हैं, शिफा पाते हैं। तो मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा, ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की देन है, अल्लाह करम है। अल्लाह ने मुझे इस काम के लिए चुना है और मैं अरसा दराज से काम कर रहा हूँ। और ये हमारी यूँ समझे कि नस्ल दर नस्ल एक रिवायत चली आती है। यहाँ मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि मेरे वालिद साहब होम्योपैथिक की फ्राई दवाई मुफ्त देते थे सन 1949 से। मेरे दादा साहब जो है ना, वो हिकमत की दवाई और नुस्खा फ्री देते थे। मेरे परदादा साहब कारोबार करते थे असद से मगरिब, उनका हिकमत का नुस्खा फ्री था। अब मैं 4थी नस्ल में हूँ और 5वीं नस्ल में मेरे बच्चे इंशाल्लाह यही काम करेंगे। सर बहुत बेहतर हो गया। जैसे कि हमारे नाज़रीन को आपने बताया कि 3 कैटेगरी में नाज़रीन इन्होंने बताया कि पहले तो बिल्कुल फ्री होगा, उसके बाद 50 रुपये फीस रखी गई है और फिर 100 रुपये रखी गई। सर क्या एड्रेस है हमारे, जो किस तरह आप तक पहुँच सकते हैं? जी, हमारा एड्रेस नूर महल रोड पर ट्रस्ट कॉलोनी, नादरा ऑफिस वाली गली में, वहाँ हमारे वहाँ क्लिनिक मौजूद है। वहाँ पे हम मरीज़ों को नुस्खा के अलावा लेबॉर्ट्री, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड,
ECG یہاں تک کہ MRI اور CT تک بھی ہم رعایتی سہولیات دیں گے۔ اس سلسلے میں ہمارے مختلف جو مخیر کہہ لیں یا ورکر کہہ لیں، جو نیک ڈاکٹر ہیں اور کلینک والے ہیں، ان سے رابطے ہو چکے ہیں اور وہ ہماری ٹیم میں شامل ہیں۔ علاوہ ازیں اگر کسی کا مسئلہ ہمارے جنرل پریکٹس لیول پہ ہمیں سمجھ نہیں آتا اور اسپیشلسٹ ڈاکٹر کی ضرورت ہے، سینئر ریٹائرڈ پروفیسر سے لے کے اور جونیئر اسپیشلسٹ تک ہم نے ان کو اپنی ٹیم میں شامل کیا ہوا ہے۔ انتہائی معقول فیس کے اوپر لوگوں کو وہاں اسپیشلسٹ سروس بھی ہم دیں گے۔ سر جیسے کہ بات کی جا رہی ہے ڈاکٹرز کے حوالے سے، سر کوئی فیمیل بھی ہمارے پاس ڈاکٹر موجود ہیں؟ جی انشاءاللہ ہمارے پاس فیمیل ڈاکٹر بھی موجود ہے اور اس کے ہم ٹائمنگ کا بہت جلد ہم اس کا اناؤنس کر دیں گے، کن کن ٹائمنگ میں فیمیل ڈاکٹر لیڈ ڈاکٹر موجود ہوگی اور وہ بھی ہم ساتھ سروس دیں گے۔ سر یہ بہت خوشی کی بات ہے، جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے کہ فری میں کیا جائے گا، پھر ایک فیس رکھی گئی 50 روپے، پھر 100 روپے۔ سر دیگر ڈاکٹرز کے حوالے سے جو بات ہے، اس میں سر ہم میڈیسن کے حوالے سے لوگوں کو کیا اویئرنیس دیں گے، وہ کتنا ہم سہولت ان کو میسر کر رہے ہیں اور کیا اس کی طریقہ کار ہوگا؟ جہاں تک آپ کے میڈیسن کا تعلق، اس سلسلے میں ہماری پوری کوشش ہے کہ بہترین کمپنیوں کی دوائی جو ہے نا، ڈفرینٹ فارمیسی سے بات چل رہی ہے، وہاں پر کم از کم جو 10% ڈسکاؤنٹ یا اس سے زیادہ جہاں تک پاسبل ہوا کمپنی سے لے کے ہم وہاں فارمیسی کی جو نا سہولت دیں گے اور انشاءاللہ وہاں بیسٹ میڈیسن کی جو پاکستان میں نون کمپنی ہیں ان کی ادویات رعایت پہ مہیا کی جائیں گی۔ سر بہت شکریہ سر، یہ بتائیے گا ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کہ کوئی نہ کوئی رول ماڈل ہوتا ہے، اتنا بڑا پروجیکٹ آپ کے مائنڈ میں آیا ہے، تو سر یہ کس طرح آیا اور یہ کیسے آغاز آپ کرنے لگے اور جیسا کہ ابھی بات چل رہی ہے؟ یہ نمبر 1 کی ایک تو ہمارا کہ نسل جنریشن میں چوتھی جنریشن ہے اور جو یہ کام کر رہی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے یہ کام چل رہا ہے، لیکن خصوصی طور پہ پچھلے چند سالوں میں میرے ذہن میں ہمارے جو ہر دل عزیز پرائم منسٹر ہیں، ان کی جو ویژن ہے اس کے مطابق غریبوں کو صحت کی سہولیات دینا، یہ انشاءاللہ ہم اس وقت یوں سمجھیں کہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ویسے ہی کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ایک آؤٹ ڈور سروس کے لحاظ سے۔ بہت شکریہ سر آپ کی قیمتی وقت کا۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ بہاولپور میں ایک بہترین سروس کا آغاز کیا جا رہا ہے آنے والے چند روز میں، جیسے کہ عمران خان کا جو ویژن ہے اس کو پورا کرنے کے لیے ڈاکٹر خواجہ محمد فیاض صاحب بھی ایک قدم اٹھا چکے ہیں اور بہاولپور میں یہ پہلا جو اچھا انیشیٹو لیا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ پہلا جو ہے سب سے پہلے کہ فیس جن کے پاس نہیں ہے کہ وہ فیس نہ دیں، اس کے بعد اگر دے سکتے ہیں تو 50 روپے فیس رکھی گئی ہے اور پھر 100 روپے فیس رکھی گئی ہے، بالکل معقول ہے۔ بات کی جا رہی ہے جیسے کہ ڈاکٹرز کی فیس کی، اس میں 700 روپے کی فیس انہوں نے رکھی ہے اور یہ بہت کمال کا ایک آئیڈیا ہے۔ جیسے کہ عمران خان صاحب نے بھی ایک صحت کارڈ کے حوالے سے ایک لانچنگ کر رہے ہیں، تو ایسے ڈاکٹر خواجہ محمد فیاض صاحب جو ہیں وہ بھی پہلا قدم اٹھا چکے ہیں، ان کے ساتھ ہمیں بھی جڑنا چاہیے اور جو دیگر لوگ ہیں وہ بھی اس طرح کے فلاحی کام کر سکتے ہیں۔ اور آنے والے دنوں میں جیسے کہ پاکستان میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا یہی ہے کہ ہم ڈاکٹرز کی اور ادویات کی جو فیس ہے وہ نہیں بھر سکتے، تو اب یہ مسئلہ حل ہو چکا ہے۔ بہاولپور میں تمام جو لوگ پریشان ہیں وہ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، کیپشن کے اندر نمبر بھی لکھا گیا ہے، اس سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں اس اور رپورٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان لوگوں تک یہ رپورٹ پہنچ جائے جو مستحق ہیں اور جو اس چیز سے جڑ سکتے ہیں۔ یہاں سے میں آپ سے لوں گا اجازت، اگلے پروگرام تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔